इस वीडियो में हम एक टेबल की मदद से फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस में बनाए जाने वाले मुख्तलिफ किस्म के जुमलों को पढ़ने की मशक करेंगे। तो जब हम किसी ऐसे अमल के मुतालिक बात कर रहे होते हैं जो आइंदा ज़माने में यानी मुस्तकबिल में किया जा रहा होगा, यानी कोई ऐसा अमल जो कि पूरी तरह से मुकम्मल ना हुआ हो, तो इस अंदाज में बात करने के लिए फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस का इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस के अंदर जो मुख्तलिफ किस्म के जुमले बनाए जाते हैं, उन सब में जो एक बात कॉमन होती है यानी एक सी होती है, जिसकी मदद से हम ये बता सकते हैं कि इसमें फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस का इस्तेमाल किया गया है, वो ये होती है कि इनमें से हर किस्म के जुमले के अंदर विल और बी के अल्फाज का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा मेन वर्ब को उसकी प्रेजेंट पार्टिसिपल फॉर्म में इस्तेमाल किया जाता है, यानी वर्ब के आखिर में उसकी बेसिक फॉर्म के साथ लेटर्स आईएनजी का इजाफा कर दिया जाता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि किसी भी किस्म के जुमले के अंदर जब विल और बी के अल्फाज और इसके अलावा एक प्रेजेंट पार्टिसिपल मौजूद हो, तो इसका मतलब है कि वो जुमला फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस में बनाया गया है। तो सबसे पहले देखते हैं अफर्मेटिव तर्ज के जुमले। अफर्मेटिव से मुराद है पॉजिटिव या मुस्बत जुमला, जिसमें आप ये बताना चाह रहे हो कि ऐसा हो रहा होगा। मिसाल के तौर पर इस पहले जुमले को देखते हैं, आई विल बी स्टडिंग, यानी मैं पढ़ रहा हूँगा। इस जुमले में सब्जेक्ट के तौर पर लफ्ज़ आई का इस्तेमाल किया गया है, जो कि एक किस्म का प्रोनाउन है। इसे फर्स्ट पर्सन सिंगुलर कहा जाता है, यानी जब कोई एक शख्स अपने मुतालिक कुछ बता रहा हो तो वो अपने नाम की जगह लफ्ज़ आई का इस्तेमाल करता है। अब देखते हैं अगला जुमला, यू विल बी स्टडिंग, यानी तुम पढ़ रहे होगे या फिर तुम सब पढ़ रहे होगे। लफ्ज़ यू को सेकंड पर्सन प्लूरल या सिंगुलर दोनों ही कहा जाता है, क्योंकि जब आपके सामने कोई एक शख्स या एक से ज़्यादा लोग मौजूद हों और आप उनसे मुखातिब होकर बात कर रहे हों, तो उनके नाम की जगह आप लफ्ज़ यू का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब देखते हैं अगला जुमला, ही विल बी स्टडिंग, यानी वो पढ़ रहा होगा। इसी तरह से इस जुमले के शुरू में ही की जगह लफ्ज़ शी या फिर इट का भी इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे कि शी विल बी स्टडिंग, यानी वो पढ़ रही होगी। और अगर किसी जानवर या बेजान चीज़ के मुतालिक बात करनी हो तो इस जुमले में ही या शी की जगह लफ्ज़ इट का भी इस्तेमाल किया जा सकता है, और इट का मतलब भी होगा वो। ही, शी और इट थर्ड पर्सन सिंगुलर कहलाए जाते हैं, यानी जब आप किसी जगह शख्स या चीज़ के मुतालिक बात कर रहे हो जो कि तादाद में सिर्फ एक हो और वो आपके सामने मौजूद ना हो, तो उनके नाम की जगह आप इन अल्फाज का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि अगर किसी आदमी या लड़की के मुतालिक बात करनी हो तो लफ्ज़ ही का इस्तेमाल किया जाता है। इसी तरह से अगर किसी खातून या लड़की के मुतालिक बात करनी हो तो लफ्ज़ शी इस्तेमाल करते हैं, और अगर किसी जानवर या बेजान चीज़ के मुतालिक बात करनी हो तो लफ्ज़ इट इस्तेमाल किया जाता है। अब देखते हैं अगला जुमला, वी विल बी स्टडिंग, यानी हम पढ़ रहे होंगे। और अब इससे अगला जुमला, दे विल बी स्टडिंग, यानी वो पढ़ रहे होंगे। तो ये थे अफर्मेटिव तर्ज के जुमले। इनके आखिर में ज़्यादातर फुल स्टॉप का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन अगर बात को पुरजोश अंदाज में किया गया हो तो फिर जुमले के आखिर में एक्सक्लेमेशन मार्क का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। और अफर्मेटिव तर्ज के जुमलों के अंदर आप अल्फाज की तरतीब देख सकते हैं कि सबसे पहले सब्जेक्ट का इस्तेमाल किया जाता है, फिर विल के लफ्ज़ का, और फिर बी, इसके बाद एक प्रेजेंट पार्टिसिपल इस्तेमाल किया जाता है। और अल्फाज की यही तरतीब अफर्मेटिव तर्ज के तमाम जुमलों में इस्तेमाल की जाती है। अब देखते हैं एक नेगेटिव तर्ज का जुमला। नेगेटिव से मुराद है मनफी, यानी एक ऐसा जुमला जिसमें आप ये कहना चाह रहे हो कि ऐसा नहीं हो रहा होगा। मिसाल के तौर पर इस जुमले को देखते हैं, आई विल नॉट बी स्टडिंग, यानी मैं नहीं पढ़ रहा हूँगा। तो नेगेटिव तर्ज के जुमले में अल्फाज की तरतीब जो होती है वो बिल्कुल अफर्मेटिव तर्ज के जुमलों की तरह ही होती है, यानी सबसे पहले सब्जेक्ट, इसके बाद विल के लफ्ज़ का इस्तेमाल, लेकिन फिर इसके बाद जो एक चीज़ मुख्तलिफ होती है वो ये है कि लफ्ज़ विल के बाद लफ्ज़ नॉट का इजाफा कर दिया जाता है। इसके बाद है बी, और फिर आखिर में एक प्रेजेंट पार्टिसिपल, जैसे कि अफर्मेटिव जुमले के आखिर में भी बी और फिर एक प्रेजेंट पार्टिसिपल इस्तेमाल किया जाता है। यानी एक अफर्मेटिव तर्ज के जुमले के अंदर अगर लफ्ज़ विल के बाद नॉट का इजाफा कर दिया जाए तो इसे हम नेगेटिव में तब्दील कर सकते हैं। अब देखते हैं अगला जुमला, यू वोंट बी स्टडिंग। लफ्ज़ वोंट जो है ये विल नॉट की कॉन्ट्रैक्शन है, यानी शॉर्ट फॉर्म है, और इसके अंदर
آئی کی جگہ لفظ او کا استعمال اس لیے کیا جاتا ہے کہ اولڈ انگلش میں یا پرانی انگلش میں ول کی جگہ وال کا لفظ استعمال کیا جاتا تھا. یو وونٹ بی اسٹڈنگ یعنی تم نہیں پڑھ رہے ہوگے یا پھر تم سب نہیں پڑھ رہے ہوگے. اب اگلا جملہ ہی وونٹ بی اسٹڈنگ یعنی وہ نہیں پڑھ رہا ہوگا. اسی طرح سے ہی کی جگہ اگر لفظ شی لگا دیا جائے تو یہ ہو جائے گا شی وونٹ بی اسٹڈنگ یعنی وہ نہیں پڑھ رہی ہوگی. اسی طرح سے اگر کسی جانور یا بے جان چیز کے متعلق بات کرنی ہو تو ہی یا شی کی جگہ لفظ اٹ کا بھی استعمال کیا جا سکتا ہے اور اٹ کا مطلب بھی ہوگا وہ. اب دیکھتے ہیں اگلا جملہ وی وونٹ بی اسٹڈنگ یعنی ہم نہیں پڑھ رہے ہوں گے. اب اس سے اگلا جملہ دے وونٹ بی اسٹڈنگ یعنی وہ نہیں پڑھ رہے ہوں گے. تو یہ تھے نیگیٹو طرز کے جملے. ان کے آخر میں بھی فل سٹاپ کا استعمال کیا جاتا ہے لیکن اگر پرجوش انداز میں بات کی گئی ہو تو پھر ایکسکلیمیشن مارک کا بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. اب دیکھتے ہیں انٹراگیٹو طرز کے جملے یعنی سوالیہ جملے جن میں کچھ پوچھا جا رہا ہوتا ہے یعنی کیا ایسا ہو رہا ہوگا. مثال کے طور پر اس جملے کو دیکھتے ہیں ول آئی بی اسٹڈنگ یعنی کیا میں پڑھ رہا ہوں گا. اب اس سے اگلا جملہ ول یو بی اسٹڈنگ یعنی کیا تم پڑھ رہے ہوگے یا پھر کیا تم سب پڑھ رہے ہوگے. اب یہاں دیکھا جا سکتا ہے کہ انٹراگیٹو طرز کے جملوں میں الفاظ کی ترتیب اس طرح سے ہوتی ہے کہ سب سے پہلے نمبر پر سبجیکٹ کا استعمال نہیں کیا جاتا بلکہ لفظ ول کا استعمال کیا جاتا ہے جبکہ سبجیکٹ اس کے بعد میں آتا ہے اور پھر آتا ہے لفظ بی یعنی ول اور بی کے درمیان میں آتا ہے سبجیکٹ جیسے کہ ول آئی بی اسٹڈنگ. اسی طرح سے ول یو بی اسٹڈنگ. اب دیکھتے ہیں اگلا جملہ ول ہی بی اسٹڈنگ یعنی کیا وہ پڑھ رہا ہوگا اور اگر ہی کی جگہ لفظ شی استعمال کیا جائے تو یہ ہوگا ول شی بی اسٹڈنگ یعنی کیا وہ پڑھ رہی ہوگی. اسی طرح سے اگر کسی جانور یا بے جان چیز کے متعلق بات کرنی ہو تو یہاں ول کے بعد لفظ اٹ کا استعمال کیا جائے گا اور اس کا مطلب بھی ہوگا وہ. اب دیکھتے ہیں اگلا جملہ ول وی بی اسٹڈنگ یعنی کیا ہم پڑھ رہے ہوں گے اور اب آخری جملہ ول دے بی اسٹڈنگ یعنی کیا وہ پڑھ رہے ہوں گے. تو یہ تھے انٹراگیٹو طرز کے جملے. ان کے آخر میں کوسچن مارک یا سوالیہ نشان کا استعمال کیا جاتا ہے. انٹراگیٹو طرز کے جملے سے اگر نیگیٹو انٹراگیٹو طرز کا جملہ بنانا ہو تو پھر اس میں لفظ ول کے بعد لفظ ناٹ کا اضافہ کر دیا جاتا ہے. مثال کے طور پر اس جملے کو دیکھتے ہیں ول ناٹ آئی بی اسٹڈنگ یا پھر وونٹ آئی بی اسٹڈنگ یعنی کیا میں پڑھ نہیں رہا ہوں گا یا پھر کیا میں نہیں پڑھ رہا ہوں گا. اسی طرح سے دیکھتے ہیں اگلا جملہ وونٹ یو بی اسٹڈنگ یعنی کیا تم نہیں پڑھ رہے ہوگے یا پھر کیا تم سب نہیں پڑھ رہے ہوگے. اب اگلا جملہ وونٹ ہی بی اسٹڈنگ یعنی کیا وہ نہیں پڑھ رہا ہوگا. وونٹ شی بی اسٹڈنگ یعنی کیا وہ نہیں پڑھ رہی ہوگی. اسی طرح سے اگر کسی جانور یا بے جان چیز کے متعلق بات کرنی ہو تو اس جملے میں وونٹ کے بعد اٹ کا لفظ استعمال کیا جائے گا. اب دیکھتے ہیں اگلا جملہ وونٹ وی بی اسٹڈنگ یعنی کیا ہم نہیں پڑھ رہے ہوں گے اور اب آخری جملہ وونٹ دے بی اسٹڈنگ یعنی کیا وہ نہیں پڑھ رہے ہوں گے. تو اس طرح سے یہ تھے نیگیٹو انٹراگیٹو طرز کے جملے جن میں لفظ ناٹ کا بھی استعمال کیا جاتا ہے اور یہ ایک قسم کا سوال بھی ہوتا ہے. اگر ان جملوں کے اندر ول کی جگہ گوئنگ ٹو کے الفاظ کا استعمال کرنا ہو تو پھر اس کے بعد بھی لفظ بی کا یعنی ان کے ساتھ بھی لفظ بی کا استعمال کیا جائے گا. مثال کے طور پر آئی ایم گوئنگ ٹو بی اسٹڈنگ. اسی جملے کو اگر نیگیٹو بنانا ہو تو ایم کے بعد ناٹ کے لفظ کا استعمال کر دیا جائے گا آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو بی اسٹڈنگ. اور اگر آئی ایم گوئنگ ٹو بی اسٹڈنگ کے جملے کو ایک انٹراگیٹو جملے میں بدلنا ہو یعنی ایک سوال میں بدلنا ہو تو پھر ایم کے لفظ کو جملے کے شروع میں استعمال کیا جائے گا اور یہ ہو جائے گا ایم آئی گوئنگ ٹو بی اسٹڈنگ اور آخر میں آ جائے گا ایک سوالیہ نشان. اور اگر اس جملے کو نیگیٹو انٹراگیٹو بنانا ہو تو ایم کے بعد لفظ ناٹ کا اضافہ کیا جائے گا ایم ناٹ آئی گوئنگ ٹو بی اسٹڈنگ یا پھر ایم ناٹ کی جگہ اس کی کانٹریکشن استعمال کی جا سکتی ہے جو کہ ہے ain't AIN''T ain't I going to be studying اور آخر میں کوسچن مارک. تو اس طرح سے یہ بن جائے گا نیگیٹو انٹراگیٹو جملہ. لیکن یہ بات بھی سمجھنا بہت ضروری ہے کہ عام طور سے will be کے الفاظ کا استعمال کیا جاتا ہے فیوچر کنٹینیوس ٹینس کی طرز کے جملوں کے اندر. تو یہ تھی فیوچر کنٹینیوس ٹینس کے اندر جملوں کی مختلف اقسام.
انہیں اچھی طرح سے سیکھنے کے لیے آپ اس ویڈیو کو ری پلے کیجیے اور اس کے ساتھ ساتھ پڑھنے، سمجھنے اور لکھنے کی پریکٹس جاری رکھیے۔